अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं तस्कीन आलम। इस वीडियो में आपको तालीम से मुताल्लिक इंग्लिश जुमले बताए जाएंगे। स्टूडेंट्स और टीचर्स के दरमियान स्कूल और कॉलेजेस में इस्तेमाल होने वाले जुमलों से लेकर आम जिंदगी में तालीम से मुताल्लिक जुमले इस वीडियो में शामिल किए गए हैं। ये जुमले समझने और याद करने से आप स्कूलों और कॉलेजों में या किसी और जगह तालीम से मुताल्लिक गुफ्तगू में अच्छी इंग्लिश बोल सकेंगे। ये जुमले देखें। गुड मॉर्निंग सर, इसके मानी है सुबह का सलाम जनाब। सिट डाउन, इसके मायने हैं बैठ जाएं। अटेंडेंस प्लीज, इसके मायने हैं हाजिरी की तरफ मुतवज्जे हों। हाउ आर यू, आप कैसे हैं। हु इज एब्सेंट टुडे, आज कौन गैर हाजिर है। हु वुड लाइक टू रीड, कौन पढ़ेगा। हु वुड सॉल्व दिस प्रॉब्लम ऑन द बोर्ड, कौन इस प्रॉब्लम को बोर्ड पर हल करेगा। कम हियर एंड राइट ऑन द बोर्ड, यहाँ आओ और बोर्ड पर लिखो। गेट योर होमवर्क कॉपीज चेक्ड, अपनी होमवर्क की कापियां चेक करवा लें। कंप्लीट योर होमवर्क टुडे, अपना होमवर्क आज मुकम्मल कर लें। लुक एट द बोर्ड, यानी बोर्ड की तरफ देखें। डिड यू अंडरस्टैंड, क्या आपने समझा। एनी क्वेश्चन, कोई सवाल। कम प्रिपेयर्ड टुमारो, कल तैयारी करके आएं। वी विल स्टार्ट न्यू लेसन टुमारो, कल हम नया सबक शुरू करेंगे। नोट दिस ऑन योर होमवर्क डायरी, अपनी होमवर्क डायरी में ये नोट कर लें। गेट योर होमवर्क डायरी साइंड बाय मी, अपनी होमवर्क डायरियां मुझसे दस्तखत करवा लें। राइट एन एसे ऑन टाइगर, शेर पर एक मजमून लिखें। कम टू द फ्रंट डेस्क, सामने वाली डेस्क पर आएं। नो नॉइज प्लीज, कोई शोर नहीं। पे योर स्कूल ड्यूज बाय 5th ऑफ द मंथ, महीने की 5वीं तारीख तक अपने स्कूल के वाजिबात अदा कर दें। पे अटेंशन एवरीबॉडी, सब लोग मुतवज्जे हों। लेट्स बिगिन टुडेज लेसन, चलें आज का सबक शुरू करते हैं। ओपन योर बुक्स, अपनी किताबें खोलें। ऑलवेज रीड केयरफुली, हमेशा एहतियात से पढ़ो। स्टॉप टॉकिंग एंड बी क्वाइट, बातें करना बंद करें और खामोश हो जाएं। ऑलवेज रेस्पेक्ट योर टीचर्स, हमेशा अपने उस्तादों का एहतराम करो। कीप क्वाइट इन द क्लासरूम, क्लास के कमरे में खामोश रहें। लिसन केयरफुली टू योर टीचर, अपने उस्ताद को गौर से सुनो। डू योर होमवर्क रेगुलरली, अपना होमवर्क बाकायदगी से करें। शी इज माई क्लासमेट, वो मेरी हम जमात है। राइट द आंसर टू दिस क्वेश्चन, इस सवाल का जवाब लिखें। हु नो द आंसर रेज देयर हैंड्स, जो जवाब जानते हैं हाथ ऊपर करें। कीप योर डेस्क क्लीन, अपनी डेस्क साफ रखें। ड्रॉ अ पिक्चर ऑफ अ फ्लावर, एक फूल की तस्वीर बनाएं। पुट योर होमवर्क कॉपीज ऑन द टेबल, अपने होमवर्क की कापियां मेज पर रख दें। रिपीट आफ्टर मी, मेरे बाद दोहराएं। व्हाट डिड यू से, आपने क्या कहा। डोंट लेट इट हैपन अगेन, दोबारा ऐसा न होने दें। डोंट रिपीट दिस मिस्टेक अगेन, ये गलती दोबारा न दोहराएं। आर यू रेडी टू टेक द टेस्ट, क्या आप टेस्ट देने के लिए तैयार हैं। यू हैव 3 hours टू सॉल्व दिस पेपर, ये पर्चा हल करने के लिए आपके पास 3 घंटे हैं। यू कैन टेक सप्लीमेंट्री पेजेस एनी टाइम, आप इजाफी सुफ़े किसी भी वक्त ले सकते हैं। डू नॉट यूज बॉल पेन ऑन योर आंसर शीट, जवाबी सुफ़े पर बॉल पेन इस्तेमाल न करें। कीप योर कॉपीज नीट एंड क्लीन, अपनी कापियां साफ सुथरी रखें। बाइंड योर पेजेस केयरफुली बिफोर रिटर्निंग आंसर शीट, वापस करने से पहले अपने सुफ़े एहतियात से बांध लें। अटेम्प्ट एनी 2 क्वेश्चंस फ्रॉम दिस सेक्शन, इस हिस्से से कोई से 2 सवाल हल करें। Ask questions any number of times, जितनी दफा चाहें सवालात पूछें। Don't hesitate to ask question, सवालात करने से मत हिचकिचाएं। Did you understand it, क्या तुमने इसे समझा। One more time sir, एक दफा और जनाब। Questioning shows curiosity of the student, सवालात पूछना तालिब इल्म का तजस्सुस जाहिर करता है।
اگر آپ نے ابھی تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل پر آنے والی ویڈیوز کو بر وقت دیکھنے کے لیے ابھی نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن اور اوپر دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کریں۔ He is a bookworm۔ وہ کتاب کا کیڑا ہے، یعنی وہ ہر وقت کتابیں پڑھتا رہتا ہے۔ موبائل فونز آر ناٹ الاؤڈ ان کلاس۔ کلاس میں موبائل فون کی اجازت نہیں ہے۔ احمد ہیز گاٹ ڈسٹنکشنز ان فزکس۔ احمد نے فزکس میں نمایاں پوزیشن لی ہے۔ موسٹ اسٹوڈنٹس اٹینڈ کوچنگ سینٹرز آفٹر اسکول۔ طالب علم زیادہ تر اسکول کے بعد کوچنگ سینٹر جاتے ہیں۔ بی ریڈی فار دا ٹیسٹ ٹمورو۔ کل ٹیسٹ کے لیے تیار رہیں۔ دا ٹیسٹ ول اسٹارٹ ایٹ 9 AM۔ ٹیسٹ صبح 9 بجے شروع ہوگا۔ All the students are required to show their admit cards۔ تمام اسٹوڈنٹس کو ایڈمٹ کارڈ دکھانا ضروری ہے۔ Illegal means to solve papers are strictly prohibited۔ پیپر حل کرنے کے لیے غیر قانونی ذرائع سختی سے منع ہیں۔ Question number 1 is compulsory۔ سوال نمبر 1 لازمی ہے۔ Choose the correct answer۔ صحیح جواب کا انتخاب کریں۔ Have you heard of ghost schools؟ کیا آپ نے بھوت اسکولوں کے بارے میں سنا ہے؟ What are ghost schools؟ بھوت اسکول کیا ہیں؟ Schools that are only on paper but don't exist are called ghost schools۔ وہ اسکول جو صرف کاغذ پر ہیں لیکن حقیقت میں موجود نہیں ہیں گھوسٹ اسکول کہلاتے ہیں۔ Will you pass the examination؟ کیا تم امتحان پاس کر لو گے؟ I am very much hopeful to pass the examination۔ میں امتحان پاس کرنے کے لیے بہت پر امید ہوں۔ I am weak in mathematics۔ میں ریاضی میں کمزور ہوں۔ I have worked hard and hope to clear all the subjects۔ میں نے بہت محنت کی ہے اور امید ہے کہ تمام مضامین میں پاس ہو جاؤں گا۔ محمود کین ناٹ پاس دا میٹرک ایگزامینیشن۔ محمود میٹرک کا امتحان پاس نہیں کر سکتا۔ آر یو ٹیکنگ اینی ٹیوشنس؟ کیا تم کوئی ٹیوشن لے رہے ہو؟ وچ از دا بیسٹ کوچنگ سینٹر ان دا سٹی؟ شہر کا بہترین کوچنگ سینٹر کون سا ہے؟ وچ سبجیکٹس ڈو یو انٹینڈ ٹو ٹیک ایٹ دا انٹرمیڈیٹ لیول؟ آپ انٹرمیڈیٹ کی سطح پر کون سے مضامین لینے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ آئی ول ٹیک میڈیکل ان انٹرمیڈیٹ۔ میں انٹرمیڈیٹ میں میڈیکل لوں گا۔ سائمہ وانٹس ٹو ٹیک پری انجینئرنگ ان انٹرمیڈیٹ۔ سائمہ انٹرمیڈیٹ میں پری انجینئرنگ لینا چاہتی ہے۔ وین آر دا ایڈمیشنز اسٹارٹنگ ان کالجز؟ کالجوں میں داخلے کب سے شروع ہو رہے ہیں؟ ایڈمیشنز آر اسٹارٹنگ فرام دا 15th of the next month۔ اگلے مہینے کی 15 تاریخ سے داخلے شروع ہو رہے ہیں۔ ایٹ واٹ پرسنٹیج کین ون گیٹ ایڈمیشن؟ کتنے فیصد پر داخلہ مل سکتا ہے؟ اٹ شوڈ بی ابو 85%۔ یہ 85% سے زیادہ ہونی چاہیے۔ سم گرلز ڈونٹ کنٹینیو دیئر اسٹڈیز آفٹر میٹرک۔ کچھ لڑکیاں میٹرک کے بعد اپنی تعلیم جاری نہیں رکھتیں۔ مینی گرلز ڈونٹ پریکٹس ایون آفٹر کمپلیٹنگ ہائر ایجوکیشن۔ بہت سی لڑکیاں اعلیٰ تعلیم مکمل کرنے کے بعد بھی پریکٹس نہیں کرتیں۔ مینی گرلز آر ناؤ میکنگ دیئر کیریئرز ان انجینئرنگ۔ بہت سی لڑکیاں اب انجینئرنگ میں اپنا کیریئر بنا رہی ہیں۔ ہاؤ از یور اسٹڈی گوئنگ؟ آپ کی پڑھائی کیسی چل رہی ہے؟ آئی نیڈ کوچنگ ان سم سبجیکٹس۔ کچھ مضامین میں مجھے کوچنگ کی ضرورت ہے۔ ان وچ سبجیکٹس ڈو یو نیڈ کوچنگ؟ آپ کو کن مضامین میں کوچنگ کی ضرورت ہے؟ آئی نیڈ کوچنگ ان انگلش اینڈ میتھ۔ مجھے انگریزی اور ریاضی میں کوچنگ کی ضرورت ہے۔ ڈو یو نو اے گڈ انگلش سبجیکٹ ٹیوٹر؟ کیا آپ کسی اچھے انگریزی مضمون کے ٹیوٹر کو جانتے ہیں؟ یس، ون آف مائی فرینڈس ٹیکس ٹیوشن ان انگلش ایٹ ہوم۔ ہاں، میرا ایک دوست گھر پر انگریزی میں ٹیوشن لیتا ہے۔ آئی ول گیو یو ہز کانٹیکٹ نمبر۔ میں آپ کو اس کے رابطے کا نمبر دوں گا۔ از اٹ کاسٹلی ٹو ہائر اے ٹیوٹر ایٹ ہوم؟ کیا گھر پر ٹیوٹر کی خدمات حاصل کرنا مہنگا ہے؟ یس، اٹ از مور ایکسپینسو دین پیئنگ فار اے کوچنگ سینٹر۔ جی ہاں، یہ کوچنگ سینٹر کی ادائیگی سے زیادہ مہنگا ہے۔ وائی ڈونٹ یو جوائن اے کوچنگ سینٹر؟ آپ کسی کوچنگ سینٹر کیوں نہیں چلے جاتے؟ تعلیم سے متعلق عام گفتگو میں ایسے جملے استعمال ہوتے ہیں۔
What are your career plans? आपके मुआश के मंसूबे क्या हैं? My father is a businessman and I want to help him in his business. मेरे वालिद एक कारोबारी हैं और मैं उनके कारोबार में उनकी मदद करना चाहता हूँ. And what is your career plan? और आपका कैरियर का क्या मंसूबा है? I will pursue a career in education. मैं तालीम में अपना कैरियर बनाऊंगा. Initially at the college level and finally at a university. शुरू में कॉलेज की सतह पर और आखिर में यूनिवर्सिटी में. Salim's parents are interested in sending him abroad after completing his education here. सलीम के वालिदैन उसे यहाँ तालीम मुकम्मिल करने के बाद बैरून मुल्क भेजने में दिलचस्पी रखते हैं. I am not interested to settle abroad. मुझे बैरून मुल्क आबाद होने का कोई शौक नहीं है. I want to serve my country. मैं अपने मुल्क की खिदमत करना चाहता हूँ. Wish you all the best in your plans. आपके मंसूबों में आपके लिए नेक ख्वाहिशात. Thanks. May God bless you with a successful career. शुक्रिया. अल्लाह आपको कामयाब कैरियर से नवाजे. इस वीडियो को देखने और समझने से आपके जुमलों के ज़ख़ीरे में कुछ न कुछ इजाफा ज़रूर हुआ होगा. अगर वीडियो पसंद आई हो तो नीचे दिए गए लाइक के आइकन को प्रेस करें और अगर अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन और ऊपर दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें. आपकी राय और तजावीज़ का इंतज़ार रहेगा. वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर करें. अल्लाह हाफ़िज़.